पंडाल में मौजूद जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, स्टूडेंट लिबरेशन फ्रंट के जुमला जिम्मेदारान, कारकुनान और चित्रा टोपी के गयूर अवाम, सबसे पहले मैं आप सबको सलाम अर्ज करता हूँ। वक्त चूंकि मुख्तसर है और अपने दामन में इतनी वसअत नहीं रखता कि कोई लंबी चौड़ी तकरीर की जाए, लंबी चौड़ी तामीर मानी जाए। इंतहाई मुख्तसर वक्त में चंद बातें आपके गोशे गुजार करूंगा और फिर आपसे इजाजत चाहूंगा। मेरे दोस्तों, भाइयों, बुजुर्गों, रियासत जम्मू कश्मीर के इस हिस्से यानी नाम आजाद कश्मीर के अंदर ये तकरीबन 45वीं या 46वीं सफर आजादी कॉन्फ्रेंस है और इन सफर आजादी कॉन्फ्रेंस का वो रियासत जम्मू कश्मीर की आजादी की तहरीक में किरदार भी आप सबके सामने है और मौजूदा जो अवामी तहरीक है जो हाल ही में चल रही थी इस खिते के अंदर, उसके अंदर भी एक बड़ा किरदार है। यानी इन तहरीकों के जरिए वो शोर देने की कोशिश की है जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट ने, जो बुनियादी तौर पे जम्मू कश्मीर ज्वाइंट एक्शन कमेटी का काम था और वो भी कर रहे थे, उसके साथ हम भी कर रहे थे। अब जो चीज मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि एक ऐसा इलाका जिसको कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का घर समझा जाता था, जिसको इब्राहिम खान साहब के मानने वालों का घर समझा जाता था, वहां अगर जो आप जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के कायदीन को सुनने के लिए आए हैं तो इसका मतलब यह है कि अब आप रियासत की मुकम्मल खुद मुख्तारी और आजादी चाहते हैं। अब जो आपके जिले मुख्तसर वक्त में एक काम लगा के जाऊंगा, जिस तरह एक भाई ने पहले कहा कि अब ये दोबारा इलेक्शन के वक्त आएंगे, क्योंकि पिछले दिनों आपने साबिक सीनियर वजीर चौधरी तारिक फारूक की स्टेटमेंट सुनी होगी और उसकी स्टेटमेंट वो चूंकि आने वाले दौर का वो वजीर आजम का मजबूत उम्मीदवार भी है, तो उसकी स्टेटमेंट कोई आम स्टेटमेंट नहीं थी। उससे क्या कहा? उससे कहा कि इस मसले का सिर्फ एक ही हल है कि हम इस खिते को अब पाकिस्तान का सूबा बना दें। तो आप लोगों ने, क्योंकि ये जितना आपका हुक्मरान तबका है ये दो चीजें प्रोपोगेट करता है, ये कहते हैं कि हम जो वोट लेके आते हैं वो हमें हालांकि पाकिस्तान की बुनियाद पर मिलता है, और दूसरा ये कहते हैं कि ये जो कौम परस्त है ये सिर्फ चंद लोग हैं, जबकि हम चंद लोग नहीं हैं। आप में से कितने लोग हैं जो इलाके पाकिस्तान के हामी हैं? यकीनन कोई नहीं है। कितने लोग हैं? हाथ खड़ा करके बताएं जो खुद मुख्तार कश्मीर के हामी है। अब सारे लोग हैं और मैं यकीन से कहता हूं आप में से 50% लोगों ने वोट भी किए हैं। लिहाजा अब ये जब आपके पास आते हैं तो आपने इनसे पूछना है कि जनाबे वाला बताएं, सबसे पहले छोड़े स्कीम को, छोड़े रोड को, छोड़े स्कूल को, छोड़े पानी को, वो हम निजामती तरीके से ले लेंगे और उसका रास्ता ये आपको मिल गया है। अब इनसे आपने जो पूछना है वो पूछना है कि पहले बताएं जनाब कि आपका बिलीव क्या है? आप रियासत को मुकम्मल आजाद और खुद मुख्तार देखना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ हलाक करवाना चाहते हैं? तो यकीनन उनका जवाब होगा कि हलाक पाकिस्तान के दाई ही है। तो उनको जूते मार के इस चिता से वापस करना है, जूते मार के उनको चिता से वापस करना है। और फिर ये जो कह रहे हैं कि हम इस खिते को जो है वो कश्मीर को पाकिस्तान का सूबा बना देंगे, सूबा बनाने से कोई मिसाइल हल नहीं होते। सूबा बनाने से मिसाइल हल होते तो फिर बंगाल बांग्लादेश कभी ना बनता। सूबा बनाने से मिसाइल हल होते तो बलूचिस्तान में मुफ्त शुगर लाशुगर ढेर न होते। सूबा बनाने से मिसाइल हल होते तो सिंध में थर के अंदर बच्चे प्यास से न मर रहे होते। सूबा बनाने से मिसाइल हल होते तो पंजाब में लोग झोपड़ियों में न रहते होते। इसलिए सूबा बनाना कोई मिसाइल का हल नहीं है। मिसाइल का एक ही हल है, यहाँ से ये फौजें निकालो, ये नापाक फौजें, ये पाकिस्तान की नापाक फौज, ये हिंदुस्तान की नापाक फौजें निकाले यहाँ से। दूसरी बात मुख्तसर वक्त में आपसे करके इजाजत चाहूंगा, बस वो ये है कि आपके पास ये हालांकि पाकिस्तान को चूरन लेके आते, मैंने पहले भी बात की थी। अब जो आप जब ये आपके पास आएंगे तो फिर आपने कुछ यूं इनसे सवाल भी करने हैं कि आप किस पाकिस्तान से हलाक की बात करते हैं।
میں پہلے بھی ایک تقریر میں یہ پوری فیکٹس اینڈ فگر بھی شیئر کر چکا ہوں. آج پھر میں آپ سارے دوستوں کے سامنے کر رہا ہوں کیونکہ آپ نے کبھی نہیں سنا. بات یہ ہے کہ پاکستان اس وقت معاشی طور پہ ابتری کا شکار ہے. پاکستان اس وقت سیاسی طور پہ ابتری کا شکار ہے. پاکستان اس وقت فکری طور پہ ایک تقسیم ملک ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں فری بلوچستان کی تحریک چل رہی ہے, سندھ میں سندھی دیش کی تحریک چل رہی ہے, پختونستان میں آزاد پختونستان کی تحریک چل رہی ہے, اندرون پنجاب آج بھی جو پنجاب کا کٹر پنجابی ہے وہ گرینڈ پنجاب اور الگ پنجاب کی باتیں کرتا ہے اور وہ پورے پاکستان کو آج بھی پنجابستان سمجھتا ہے. تو یہ ایک فکری طور پہ تقسیم ملک ہے جس کی پہلے سے کوئی شناخت نہیں ہے. ہم اس کے ساتھ علاج کر کے کیا کریں گے؟ دوسری چیز, یہ سیاسی طور پہ ان کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے. اب دیکھ لیں محمد علی جناح سے لے کے یہ عمران خان تک اپنے سارے جتنے ان کے الیکٹڈ صدور آئے اور پرائم منسٹر آئے ان کے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ قائد اعظم کو انہوں نے زہر دے دیا, لیاقت علی خان کو انہوں نے گولی مار دی, ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پر لٹکا دیا, نواز شریف کو انہوں نے بار بار تخت سے اتارا, پھر لایا, پھر اتارا, پھر لایا, پھر اتار دیا. اس کے ساتھ یوسف رضا گیلانی کے ساتھ کیا کیا؟ محترمہ بینظیر بھٹو کو انہوں نے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنا دیا. اپنے محسنین ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ اکبر بھٹی کے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جو حکمران ہیں کل امان بھائی کے ساتھ, کل مرزا صاحب کے ساتھ, کل اسلم کشمیری کے ساتھ یہ سلوک ہو تو پھر آپ بے شک لا کے پاکستان کے نعرے لیں. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا عزت دار طریقے سے رہے تو پھر آپ کو خود مختار کشمیر کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا, اس نعرے کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. تیسری چیز جو میں گزارش کر دوں آپ سے کہ یہ معاشی طور پہ کس قدر ابتری کا شکار ملک ہے. اب آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پورے دنیا میں اس وقت بھکاری کہا جاتا ہے. آج پاکستان کے اندر ایک پیدا ہونے والا بچہ وہ 5 لاکھ کا مقروض پیدا ہوتا ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ یہ پچھلے دنوں کا ایک فیکٹ ہے کہ جی 94% پاکستانی وہ جو ملک چھوڑنے پہ تیار ہے. تو اس حالات میں آپ کے پاس ایک ہی راستہ ہے جو ہم ایک عرصہ دراز سے جس کے لیے ہم موزن کا کردار ادا کرتے ہیں اور اذان دے رہے ہیں کہ خود مختار جموں کشمیر کے نعرے کے ساتھ کھڑا ہو جائے. آخری اپنے جو ہمارے جے کے ایل کے جو دوست ہیں ان کے ساتھ 1 منٹ میں آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا کہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے جتنے ذمہ داران ہیں, کارکنان ہیں, کسی نے کسی حوالے سے کوئی معذرت خانہ رویہ باقی یاد تک نہیں اختیار کرنا, بالکل نہیں کرنا. ہم نے کوئی اسکیم خوری نہیں کی ہوئی, ہم نے کبھی زکات نہیں کھائی ہے, ہم نے کبھی کوئی چوری ڈاکہ نہیں مارا ہے, ہم نے کبھی کوئی اسکول کی کوئی سڑک کی اسکیم بیچ کے نہیں کھائی ہے. اس لیے کوئی معذرت خانہ رویہ اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹنکے کی چوٹ پہ سیاست کریں گے, طاقت کا توازن اس باغ میں انشاءاللہ قائم کریں گے. انشاءاللہ وسطی باغ کے اندر جو کمی رہتی ہے وہ آج جہاں سے شروع ہو چکی ہے, وہ بلکہ خود سے شروع ہو چکی ہے. آج دوسرا سیشن ہے اس کا. اگلے دنوں میں آپ وسطی باغ کے اندر اس پارٹی کو ایک مضبوط پارٹی کے طور پہ دیکھیں گے جو زبان میں بات کرے گا اسی زبان میں جواب دیں گے. یہ بالکل ہماری واضح پالیسی ہے. کوئی ڈنڈا مارے گا اس کو واپس 2 ڈنڈے ماریں گے, کوئی تھپڑ مارے گا 2 تھپڑ ماریں گے, کوئی گولی مارے گا تو 1 کے بدلے 6 ماریں گے. بالکل برابر جواب دیں گے. کسی کو معذرت خانہ رویہ اختیار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں اسی پہ آپ سے اجازت چاہوں گا. وما علینا الا البلاغ المبین.